साडा हक एथे रख। बांग्लादेश में अवाम ने आवाज उठाई, जालिम हसीना ने भागकर जान बचाई। बंगाली कौम ने भारत नवाज शेख हसीना वाजिद की हुकूमत का तख्ता उलट दिया। वजीर आजम शेख हसीना वाजिद मुस्ताफी, फौजी हेलीकॉप्टर पर भारत फरार। हजारों मुश्तैल अफराद का वजीर आजम की रिहाइश गाह पर धावा, जिसके हाथ जो लगा लेकर निकल गया। वजीर दाखिला असदुज़्ज़मान खान का घर शेख मुजीब मेमोरियल म्यूजियम जला डाला गया। बांग्लादेश के बानी शेख मुजीबुर रहमान के मुजस्समे भी गिराए गए। तमाम सरकारी दफातर से हसीना वाजिद की तस्वीर उतार फेंकी। ढाका की सड़कों पर जश्न का समा, लोगों ने शुक्राने के नफल अदा किए। कोटा सिस्टम और हुकूमत मुखालिफ मुजाहरों में अहलकारों समेत 300 से ज्यादा अफराद जाम बहक, हजारों जख्मी हुए। दूसरी जानिब बांग्लादेशी सदर ने साबिक वजीर आजम खालिदा जिया को रिहा करने का हुक्म दे दिया। गिरफ्तार मुजाहिरीन को भी रिहाई देने की हिदायत। बांग्लादेशी आर्मी चीफ का अबूरी हुकूमत बनाने, अमन वापस लाने का ऐलान। मुजाहिरों के दौरान हलाकतों की तहकीकात कराने की यकीन दहानी। आर्मी चीफ वकारुज़्ज़मान ने कौम से खिताब करते हुए कहा कि अबूरी हुकूमत के क़याम के लिए अवामी लीग के सिवा तमाम सियासी जमातों से बात हुई है। सदर से भी जल्द मुलाकात होगी। तलबा पर अमन रहें और घरों को वापस जाएं। बांग्लादेश में अमन वापस लाएंगे, हमारा साथ दें। अवाम का एक एक मुतालिबा पूरा किया जाएगा। मुल्क में आज कर्फ्यू खत्म करने की नवीद भी सुना दी। नौ मई से मुताल्लिक मौक़िफ़ वाज़े, कोई तब्दीली आई ना आएगी। फौज और मुल्क के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने वाज़े कर दिया। सवाल उठाया, पाक फौज के अफसरान और जवान मुल्क की अशराफिया नहीं, क्या तनकीद की वजह से काम छोड़ दें? DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, बेज़मीन लोग चंद पैसों की खातिर मुल्क और इदारों के खिलाफ बात करते हैं। डिजिटल दहशतगर्दी के खिलाफ पहली दिफाई लाइन कानून है। कानून डिजिटल दहशतगर्दी के खिलाफ उस तरह काम नहीं कर रहा जिस तरह करना चाहिए। बैरून मुल्क से जो मुहिम चलाई जा रही है, मालूम है कौन और क्यों चला रहा है। मुआशी सिक्योरिटी पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। यहां पर एक माफिया नहीं चाहता मुल्क को कौम तरक्की करे। तर्जुमान पाक फौज ने कहा, क्या फौज तनकीद की वजह से फलाह व बहबूद के काम छोड़ दे? फौज किसी सियासी सोच, जाविये, पार्टी, मजहब और मसलक को लेकर नहीं चल रही। पाकिस्तान आवाम की फलाह व बहबूद का काम करते आए हैं और करते रहेंगे। फौज ने 2 दहशतगर्द तंजीमों पर पाबंदी लगाई। कलअदम TTP को फितना अल ख्वारिज के नाम से मंसूब किया। बलोच राजी मची दहशतगर्दों और जराइम पेशा माफिया की प्रॉक्सी है। बलोच यकजहती कमेटी और उनकी नाम नेहाद क़यादत का दुश्मन से गठजोड़ है। DGISPR ने गवादर में एहतजाज की वीडियो भी चलाई, जिसमें मुजाहिरीन को तोड़ फोड़, जलाओ घिराव और पथराव करते देखा जा सकता है। हाफिज नईमुर रहमान का 7 या 8 अगस्त को इस्लामाबाद की जानिब कूच का इंदिया। कारकुनों को बड़ी कशमकश के लिए तैयारी का हुक्म दे दिया। वजीर आजम को अवामी गैज़ व गज़ब से बचने के लिए मुतालिबात मंजूर करने का मशवरा। अमीर जमात इस्लामी ने वाज़े किया कि अपने मुतालिबात से किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। हालात काबू से बाहर हो गए तो शहबाज शरीफ को एयरपोर्ट जाने का मौका नहीं मिलेगा। सोशल मीडिया पर बयान में कहा, अवाम की कुर्बानियों से बांग्लादेश में भारत नवाज हुकूमत का खात्मा हुआ। दुआ है बांग्लादेशियों की जिद्दोजहद मुल्क में इस्तेहकाम का सबब बने। हुकूमत का मुल्क में बिजली की कीमतें कम करने का फैसला। महंगे पावर प्लांट्स को खत्म करने का इंदिया। हुकूमत IPPs के मामले पर संजीदा है। बिजली की कीमतें कम करने पर गौर कर रही है। कानूनी पेचीदगियों समेत तमाम उमूर का तफसीली जायजा ले रहे हैं। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, गौहर एजाज को कैपेसिटी पेमेंट्स के मामले का इल्म ही नहीं। कैपेसिटी पेमेंट्स में इजाफे की वजह रुपए की कदर में कमी है।
وزیر اعظم شہباز شریف معاشی بحران کے ذمہ دار ہیں، اسلام آباد جلسے سے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر، عمر ایوب، اسد کیسر اور دیگر رہنماؤں کا ثوابی جلسے سے خطاب۔ پی ٹی آئی جلسہ بد نظمی کا شکار، رہنماؤں اور کارکنوں میں تلخ کلامی۔ حلیم عادل شیخ جلسہ چھوڑ کر چلے گئے۔ بانی پی ٹی آئی اقتدار کے بھوکے ہیں، جھوٹ بول کر 4 سال عوام کو غلط فہمیوں کا شکار بنایا۔ روئیں یا چیخیں، انہیں این آر او نہیں ملنا۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا دعویٰ، کہتی ہیں قائد اعظم ہاؤس جی ایچ کیو پر حملہ اداروں کے خلاف نہیں تو کس کے خلاف تھا؟ بتائیں معیشت کی تباہی، مہنگائی کا طوفان لانا کس فرد کے خلاف تھا؟ ایف آئی اے سائبر کرائم ٹکے کا کام نہیں کرتا، وزیر اعظم اسے بند کر دیں۔ عظمہ بخاری کا مطالبہ، زندگی کی آخری سانس تک کیس لڑنے، انصاف کے تمام دروازے کھٹکھٹانے کا عزم۔ وزیر اطلاعات پنجاب نے کہا کہ یہ چیز نہ رکی تو آج میں ہوں، کل کوئی اور ہوگا۔ فتنہ پارٹی کے وجود کے بعد یہ گند سامنے آیا، کس نے انہیں عزتیں اچھالنے کا اختیار دیا ہے؟ عالمی بینک اگلے 5 سال میں پاکستان کو 8 ارب 70 کروڑ ڈالر قرض دے گا۔ اقتصادی امور ڈویژن کے مطابق عالمی بینک کے تعاون سے 58 منصوبوں پر کام جاری ہے۔ داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ فیز 1 کے لیے 1 ارب ڈالر کی اضافی فائنینسنگ شامل۔ سندھ میں ہاؤسنگ کے منصوبے کے لیے 50 کروڑ ڈالر ملیں گے۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے 40 کروڑ ڈالر۔ نیشنل ہیلتھ سپورٹ پروجیکٹ فیز 1 کے لیے 25 کروڑ 80 لاکھ ڈالر دیے جائیں گے۔ سینٹ میں حماس رہنما اسماعیل ہنیہ کی شہادت پر قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ اسرائیل دہشت گرد ریاست کا روپ دھار رہا ہے، اسلامی ممالک متحد ہو کر اسرائیل کو روکیں۔ قرارداد کا متن، اسرائیل نے عالمی قوانین کی دھجیاں بکھیر دیں، فلسطینیوں جیسی نسل کشی نہیں دیکھی۔ رہنما پیپلز پارٹی شہری رحمان کا سینٹ میں اظہار خیال۔ پلوشہ خان کہتی ہیں قائد اعظم نے کہا تھا اسرائیل کو پاکستان کبھی تسلیم نہیں کرے گا۔ ملک بھر میں موسلادھار بارشوں نے تباہی مچا دی۔ ڈسکہ میں ایمن آباد روڈ پر چھت گرنے سے 3 افراد جاں بحق۔ جیکب آباد کی تحصیل ٹھل میں پی ٹی سی ایل آفس کی چھت گر گئی، عملہ محفوظ رہا۔ جھل مکسی میں دریائے مولا کا بند ٹوٹ گیا۔ راجن پور میں کوہ سلیمان پر مسلسل بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی، رجحان کی مختلف بستیاں زیر آب آ گئیں۔ میرپور خاص میں بارش سے کئی علاقے پانی میں ڈوب گئے۔ تنگوانی میں نصیر نہر میں 40 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ کراچی میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، موسم خوشگوار ہو گیا۔ برطانیہ میں ڈانس کلاس میں بچیوں کے قتل کے خلاف پرتشدد مظاہرے جاری۔ مشتعل افراد سے جھڑپوں میں متعدد پولیس اہلکار زخمی، 378 مظاہرین گرفتار۔ برطانوی وزیر اعظم کہتے ہیں کہ مسلمان مخالف گروپ اس معاملے کو افراتفری پھیلانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ فوجداری انصاف کا دائرہ کار بڑھائیں گے۔ پی سی بی کا ڈومیسٹک سیزن کے 3 بڑے ٹورنامنٹس شروع کرنے کا اعلان۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کہتے ہیں ڈومیسٹک چیمپئنز کپ میں نئے چیمپئنز تلاش کریں گے۔ ٹورنامنٹ ہر سال ہوگا، ملک بھر سے 150 نئے کھلاڑیوں کو پلیٹ فارم مہیا کریں گے۔ مشیر کرکٹ امور وقار یونس نے کہا کہ پسند ناپسند کی بنیاد پر کھلاڑیوں کی سلیکشن اب نہیں ہوگی۔ کیا پیرس اولمپکس میں پاکستان کوئی تمغہ اپنے نام کر سکے گا؟ قوم کی نگاہیں ارشد ندیم پر مرکوز۔ آج جیولن تھرو کے گروپ راؤنڈ میں ان ایکشن ہوں گے۔ ارشد ندیم کی قوم سے دعاؤں کی اپیل۔ میڈلز کی دوڑ میں چین 21 طلائی تمغوں کے ساتھ سر فہرست۔ امریکہ کا 19 گولڈ میڈلز کے ساتھ دوسرا نمبر۔ فرانس اور آسٹریلیا کے 12 گولڈ میڈلز۔